बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कल भी मेरी वीडियो तकरीबन 400 करीब लड़कों ने सुनी और बहुत ही खुशी महसूस की उन्होंने और मुझे कहा कि माशाल्लाह बहुत ही अच्छी बात है। तो मेरे दोस्तों आपसे एक आज बहुत ही ज़रूरी बात शेयर करना चाहता हूँ जो कि नफ़रतों के हवाले से है। हम एक इस्लामी माशरे में रह रहे हैं। अल्लाह ताला ने हमें एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान अता किया। इसमें हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए और जिन बुज़ुर्गों ने इसके लिए काविश की है, कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, सर सैयद अहमद ख़ान, लियाक़त अली ख़ान, एनीथिंग जितने भी बुज़ुर्गों ने पाकिस्तान बनाने की काविश की उनका भी शुक्र अदा करना चाहिए कि देखो हम एक इस्लामी माशरे में रह रहे हैं और पुरअमन रह रहे हैं। इसके अलावा हमारे सामने हालात हमें पता है, नेट पे हम देखते रहते हैं, चेचनिया, बोस्निया, शाम, इराक, गज़ा, फ़लस्तीन। दूर जाने की बात नहीं है, हमारे बर्मा भी देख लो, इधर करीब है, फ़लस्तीन में देख लो, इस अफ़गानिस्तान में देख लो, उसके अलावा कश्मीर में देख लो। तो इस मुसलमानों के ऊपर कैसे कैसे जुल्म किए जा रहे हैं। तो इन चीज़ों को जब देखते हो तो इसके साथ अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा किया करो कि अल्लाह ताला ने हमें एक ऐसा मुल्क दिया है जो कि हम पुरअमन रह रहे हैं। लेकिन बात पुरअमन, हमें मुल्क तो पुरअमन मिल गया, लेकिन हम इसमें पुरअमन क्यों नहीं रह रहे? हम नफ़रतें एक दूसरे के साथ क्यों करते हैं भाई? ठीक है, एक तो शुक्र है अल्लाह ताला कि हमें अल्लाह ताला ने हिंदुओं, ईसाइयों, यहूदियों या सिखों में नहीं रखा। ठीक है, मुसलमान इधर उधर रह रहे हैं। ठीक है, हाँ, अलबत्ता मीडिया के ज़रिए उनकी चीज़ें हम तक पहुँची हुई हैं, लेकिन जब पहुँच गई हैं तो उसको हमें फ़ॉलो नहीं करना चाहिए। अब देखते हैं, फ़िल्म देखते हैं, ड्रामे देखते हैं, तो उसको फ़ॉलो ना करो। अब हमारे जो कुछ हमारे भाई हैं, वो उन्हीं की तरह बनने की कोशिश करते हैं। तो ये याद रखो कि अपने मरकज़ से हटोगे तो दूर निकल जाओगे, ख्वाब बन जाओगे, अफ़सानों में ढल जाओगे। अपनी मट्टी पे चलने का सलीका सीखो, संग मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। देखो हमने अब उनको चीज़ों को लेना शुरू किया, अपनी चीज़ें भी हमें भूल गई। ठीक है, तो इस्लाम जो है ना हमें पूरा एक ज़ाब्ते हयात देता है। ठीक है, हम इस्लामी माशरे में रह रहे हैं, इस्लामी माशरा हमें क्या दर्स देता है, हमें उसका मुतालिया करना चाहिए। इस्लाम हमें ये कहता है अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान तो मुसलमान का भाई है। मन सतरा मुस्लिमन सतरल्लाहु यौमल क़ियामा, जो किसी मुसलमान का सतर छुपाएगा कल क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उसका सतर छुपाएगा। और फरमाया कि अलमुस्लिम सलमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी, मुसलमान तो वो है जिसके हाथ से और ज़ुबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। ठीक है, तो हमें इन चीज़ों को फ़रोग़ देना चाहिए, ना ही कि नफ़रतों को पालना चाहिए। ठीक है, हाँ, सियासी हवाले के साथ, मज़हबी हवाले के साथ या माशरे में इंसान ख़ता का पुतला, गलती हो जाती हैं, उसमें इख्तलाफ हैं। ठीक है, अगर एक वालिदैन के 5 बेटे हैं तो उन पाँचों बेटों का आपस में एक दूसरे के साथ इख्तलाफ है। ठीक है, तो इख्तलाफ रखो, नफ़रत ना रखो, समझे ना? जैसे अभी हमारे आगे वोट आ रहे हैं, तो एक किसी सियासी पार्टी को होगा, दूसरा किसी सियासी पार्टी को होगा, लेकिन एक अगर किसी और भाई का सियासी पार्टी का है तो उसके साथ नफ़रत ना रखो, उसके साथ बुग़्ज़ ना रखो कि ये वैसा है, वैसा है। ना, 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 उसके साथ प्यार मोहब्बत के साथ रहो। उसके जो है ना, अगर प्यार मोहब्बत के साथ समझा सकते हो, आ जाता है तो ठीक है, वगरना उसमें उसके ऊपर ज़बरदस्ती ना करो। इसी तरह इस्लामी चीज़ों में भी, मज़हबी चीज़ों में भी अगर आप किसी और के साथ रिलेटेड हैं, अल-मिनहाज के साथ हैं, दावत तबलीग के साथ हैं, दावत इस्लामी के साथ हैं, इसी तरह देवबंद के साथ है, बरेलवी के साथ है, अहले सुन्नत के साथ है, अहले तशय्युअ के साथ है, अहले हदीस के साथ, एक दूसरे को अगर दावत दे सकते हो तो दे लो, प्यार मोहब्बत के साथ दो। ठीक है, और कुरान मजीद में भी आता है, कुल हादी सबीली अदउ इलल्लाह अला बसीरा, कि लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाओ हिकमत बसीरत के साथ। ठीक है, वल मौइज़तुल हसनती भी आता है कि अच्छी तरीके के साथ, हसीन तरीके के साथ लोगों को बुलाओ। ठीक है, ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई जबर या ज़बरदस्ती नहीं है। ठीक है, हो सके तो ठीक है, यानी अगर आपकी तरफ राग़िब हो जाएँ तो ठीक है, सही है, वेलकम, लेकिन ज़बरदस्ती ना करो, नफ़रत ना करो। ठीक है, तो लेकिन मुझे एक शेर याद आ रहा है कि वो शेर का ग़ालिबन इस तरह का है कि मुफ़लिस से शहर को धनवान से डर लगता है, मुफ़लिस से शहर को धनवान से डर लगता है, पर न धनवान को रहमान से डर लगता है। अब कहाँ वो इसारो अख़ुवत मदीने जैसी, अब तो मुस्लिम को मुसलमान से डर लगता है। ठीक है, हमारी तरह मुसलमान रह रहे हैं, मुसलमान एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत के साथ रहें, एक दूसरे के साथ नफ़रत न करें। ठीक है, आज भाईजान कातिल भी हम, मकतूल भी हम, ज़ालिम भी हम, मज़लूम भी हम, मरने वाले भी हम, मारने वाले भी हम। मैं किसके नाम लिखूँ जो अलम गुज़र रहे हैं, मेरे शहर जल रहे हैं, मेरे लोग मर रहे हैं, कोई और तो नहीं पसे खंजर आज़माई, हम ही कत्ल कर रहे हैं, हम ही कत्ल हो रहे हैं। तो मेरे भाई, वो गालिब का शेर भी है कि मेरे घर को आग लगी घर के चिराग से,
تو ہم نے کچھ لوگوں نے ایسی ہمارے اوپر جو ہے نا چیزیں شیئر کی ہیں، ہمارے اوپر جو ہے نا دباؤ ڈالا ہے، ہم نے ان کے پیچھے لگ کے ہم ایک دوسرے کے ساتھ نفرت کرنا شروع کر دیں۔ بھائی میری آپ سے گزارش ہے، ان سب چیزوں سے نکلنے کے لیے ہم ان سب چیزوں سے کیسے نکلیں گے؟ اس کے لیے ہمیں خود قرآن مجید کا مطالعہ کرنا چاہیے، پیارے آقا کی سیرت کا مطالعہ کرنا چاہیے، انہوں نے ہمیں کیا سبق دیا، ٹھیک ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیں ایک چیز بہت ہی پیاری دی ہے، فرماتے ہیں کہ لا ریب تیری روح کو تسکین ملے گی، تو قرب کے لمحات میں قرآن پڑھا کر، آ جائے گا اقبال تجھے جینے کا کرینہ، تو سرور کونین کے فرمان پڑھا کر۔ اللہ رب العزت نے پیارے آقا کی ایک ایک بات کو محفوظ رکھا ہے، ہم تک پہنچایا ہے، بشرطے کہ ہم اس کو پڑھنے والے ہوں، اس پر عمل کرنے والے ہوں۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام تک پیارے آقا کا شجرہ بھی محفوظ رکھا، ٹھیک ہے، کہ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مزر بن نزار بن معد بن عدنان بن عبد بن حمیسہ بن سلیمان بن اوس بن بوس بن قنبال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابع بن جاہم بن ناخش بن ماخی بن ایفی بن ابقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یسربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیزی بن زیشان بن عیسر بن یقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحس بن زارح بن سمی بن مزی بن عرض بن اعرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آزر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فاحد بن ہود بن صالح بن ارفحشاد بن اسود سام بن نوح بن لامک بن متشالح بن ادریس بن یارب بن ملعیل بن کینان بن آنوش بن شیس اور بن آدم علیہ السلام۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے پیارے آقا کو کیا کیا چیزوں سے نوازا، 99 نام محمد، احمد، حامد، محمود، قاسم، عاقب، فاتح، شاہد، حاشر، رشید، مشہود، بشیر، نذیر، داعی، شافی، ہادی، مہدی، منجن، ناحن، رسول، نبی، امی، تہامی، ہاشمی، ابتحی، عزیز، حریص، علیکم، رؤوف الرحیم، طٰہٰ، مجتبیٰ، طاسین، مرتضیٰ، حامی، مصطفیٰ، یاسین، اولیٰ، مزمل، ولی، مدثر، متین، مصدق، طیب، ناصر، منصور، مصباح، عامر، حجازی، نزاری، قریشی، مزری، نبی التوبہ، حافظ، کامل، صادق، امین، عبداللہ، کلیم اللہ، حبیب اللہ، نجی اللہ، صفی اللہ، خاتم الانبیاء، حسیب، مجیب، شکور، مقتصد، رسول الراحہ، اول، آخر، ظاہر، باطن، نبی الرحمہ، یتیم، کریم، حکیم، خاتم الرسل، سید، سراج، منیر، محرم، مکرم، مبشر، مذکر، مطہر، قریب، خلیل، مدعو، جواد، خادم، عادل، شہیر، شہید، رسول، ملاحم۔ قرآن مجید پورا کا پورا بھرا پڑا ہے، کہیں پہ یا ایھا المزمل، کہیں پہ یا ایھا المدثر، کہیں پہ والضحیٰ، کہیں پہ الم نشرح لک صدرک، کہیں پہ طٰہٰ، کہیں پہ یاسین، بلکہ الف لام میم سے لے کر والناس تک ایک بزرگ فرما رہے ہیں کہ یہ حروف نہیں ہیں، یہ پیارے آقا کا یہ پروف ہیں، ٹھیک ہے۔ پورا قرآن مجید سیدھے سے اللہ تعالیٰ ناخوانی فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی تعریف فرما رہے ہیں، تو ہمیں جو ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھنا چاہیے، قرآن مجید کا بغور سے مطالعہ کرنا چاہیے۔ ہمارے جو کیا نام ہے، یہ ہماری صلاحیتیں ہیں جو ہماری جو نیگیٹو لگ رہی ہیں ان کو ہمیں پازیٹیو یوز کرنا چاہیے۔ جب ان کو ہم یوز کریں گے تو انشاءاللہ ہم میں یہ نفرتیں ختم ہو جائیں گی، ہمارے اندر خود ایک صلاحیت پیدا ہوگی، ہم خود اس پہ سوچ بوجھ کر جو ہے نا عمل کر سکیں گے۔ تو لوگوں کو بتا دو کہ ہم نے خود اس کا مطالعہ کرنا ہے، ہم نے خود اپنے اندر یہ چیزیں پیدا کرنی ہیں، اور ان کو یہ کہہ دو کہ اب دہر میں بیجار و مددگار نہیں ہم، پہلے کی طرح بے کس و لاچار نہیں ہم، آتا ہے ہمیں اپنے مقدر کو بتانا، تقدیر شاکر ہیں پس دیوار نہیں ہم، کیوں دست نگر ہو کر جیئیں برسر عالم، ذی عقل ہیں ذی علم ہیں بیمار نہیں ہم۔ جو بھی نفرتوں کو پھیلا رہا ہے آپ اس کے سامنے ان کو یہ پیار محبت کے ساتھ یہ چیز بتاؤ کہ دیکھو ہمیں اسلام یہ درس دیتا ہے، ہم نے ان چیزوں کو فالو کرنا ہے، ہم نے آگے جا کر جن چیزوں کا حساب کتاب دینا ہے ہم نے ان چیزوں پہ عمل کرنا ہے، اور جو ہے نا ہم نے اپنی آخرت کو بنانا ہے۔ کل قیامت والے دن یہ نفرتوں کا، یہ جو آج کل ہمارے اندر جو چیزیں پھیلی ہوئی ہیں ان کا حساب کتاب نہیں ہوگا، وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سوالات بتا دیے ہیں کہ میں نے کن سوالات کا آپ کے سامنے رکھنا ہے، اور ان کے سوالات کا کیا کیا جواب ہے، ہم نے ان کی تیاری کرنی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سب سے بڑی چیز عمل ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو ہے نا عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے، ٹھیک ہے۔ تو بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے، زمین بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا ہے۔ تو کل قیامت والے دن بھی علم کا سوال نہیں ہوگا کہ آپ نے علم اتنا حاصل کیوں نہیں کیا تھا، سوال ہوگا کہ اتنا علم تھا اس پہ عمل کتنا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کو آگے پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ تو آمین، جزاکم اللہ خیرہ۔